अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ड्रामे तो बहुत होते हैं मगर कुछ ऐसे होते हैं जिसे आप कभी भुला नहीं सकते। आज हम ऐसी ही वीडियो लाए हैं, ऐसे ड्रामे जो जहनों में महव हो गए। तो शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। दोस्तों, अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 10, पहली सी मोहब्बत। मोहब्बतों में गुंधी जज्बात से भरपूर कहानी, जहां दो मोहब्बत करने वाले एक दूसरे के लिए तड़पते रहे। शहरयार मुनव्वर और माया अली इस ड्रामे में एक साथ नजर आए। कहानी असलम और रक्शी की थी। रक्शी और असलम एक ही मोहल्ले में रहते थे। रक्शी के वालिद ने दूसरी शादी एक तवाइफ से की, जिस पर मोहल्ले वालों ने इस घर को निशाना बनाया, जबकि वहीं के रहने वाले असलम को रक्शी से मोहब्बत हो गई। मोहब्बत की ऐसी कहानी जो आंखों को नम कर दे। पहले तो असलम के घर वालों को इस रिश्ते पर एतराज हुआ, फिर रक्शी के वालिद को मालूम हुआ तो उन्होंने रक्शी के साथ भी बुरा सलूक किया। रक्शी वालिद की खातिर इस मोहब्बत से दस्तबरदार हो गई, लेकिन असलम अपनी मोहब्बत से पीछे ना हटा। उसने आखिर तक कोशिश की, यहाँ तक कि रक्शी को निकाह के लिए तैयार किया, मगर वो ऐन मौके पर नहीं आई। असलम रक्शी से खफा हो गया और मोहब्बत को छोड़ने का फैसला किया, मगर दोनों बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहे थे। रक्शी के वालिद ने उसका रिश्ता जिससे किया, शादी ना हो सकी तो ऐसे शख्स से शादी कर दी जिसकी बीवी मर चुकी थी। वो दोनों कई साल बाद अपने बच्चों की शादी में टकराए जब वो बूढ़े हो चुके थे। नंबर 9, रक्स से बिस्मिल। मोहब्बत की अनोखी कहानी है जिसने तारीख रकम की और नौजवानों के दिलों को मोहब्बत से लबरेज कर दिया। मूसा की जहरा के लिए मोहब्बत देकर आंखें जहां नम हुईं, वहीं इसका इख्तिताम बहुत से दिलों के सुकून का सबब बना। बात करें एक्टिंग की तो इमरान अशरफ और सारा खान ने लाजवाब एक्टिंग करके किरदार को हमेशा के लिए जिंदा कर दिया। मूसा और जहरा अलग अलग दुनिया के बासी थे। मूसा अगर पीर घराने से ताल्लुक रखने वाला दीनदार था तो जहरा का ताल्लुक नाचने वाले घराने से था। मूसा ने जहरा को नकाब में देखकर पसंद किया, जबकि वो उसके बारे में कुछ नहीं जानता था, लेकिन जान गया तो अंदर से टूट गया, क्योंकि जहरा वो नहीं थी जो नजर आती थी। यानी यूनिवर्सिटी जाने के लिए नकाब करती थी मगर असल में वो डांसर थी। मूसा हकीकत जानने के बावजूद भी उसे भुला ना पाया। मूसा के घर वाले जान गए तो उस पर सख्ती की गई, घर से निकालने की धमकी दी गई। जहरा की शादी कहीं और कर दी गई, जिसने बहुत से पैसों के बदले जहरा से शादी की, मगर उसका मकसद बीवी नहीं बल्कि फायदा उठाना था जो इसे उससे मिलता। मूसा को घर से निकाल दिया गया। तब उसे जहरा मुश्किल में नजर आई तो वो रह न पाया और उसकी हर तरह से मदद करता रहा। उसने जहरा के लिए सब कुछ किया और जहरा की हिफाजत की। बिलाखिर किस्मत उस पर मेहरबान हुई और मूसा को उसकी जहरा मिल ही गई। नंबर 8, शहनाई। रिश्तों के एहसास से गुंधी कॉमेडी के तड़के के साथ एहसास से भरपूर कहानी शहनाई थी, जिसमें रिमशा और अफान को एक साथ देख सकते हैं, जो एक जॉइंट फैमिली की कहानी है जिसमें बड़े भाई ने सबको जोड़कर रखने की कोशिश की, मगर दौलत जायदाद की हविस ने रिश्तों में दरार पैदा कर दी। बख्त जिसकी शादी उसके वालिद ने महराब से तय कर दी, जो उनके दोस्त का बेटा था, मगर वो किसी और को पसंद करती थी और इसका इकरार उसने बख्त के सामने कर दिया। तब मालूम हुआ कि महराब भी किसी को पसंद करता था, मगर बख्त घर से जाना चाहती थी और महराब ने उसे अकेले जाने ना दिया। लेकिन वहां जाकर मालूम हुआ कि बख्त के साथ धोखा हुआ है। बख्त को आहिस्ता आहिस्ता महराब की अच्छाई देखकर उससे मोहब्बत होने लगती है, मगर उसकी महबूबा आ जाती है। तब महराब दूर होने लगता है। कहानी में बहुत से ट्विस्ट हैं, मगर इख्तिताम महराब और बख्त की शादी पर ही हुआ। ड्रामा जज्बात और मोहब्बत के एहसास से भरपूर था। नंबर 7, चुपके चुपके। अगर रोमांस कॉमेडी की बात की जाए तो ये ड्रामा कैसे भूला जा सकता है। 2021 के टॉप ट्रेंड में आने वाला ड्रामा, जिसमें कहानी, कंटेंट से लेकर अदाकारों की बात की जाए तो ये भी आउटस्टैंडिंग है। आज़ा खान ने मीनू का किरदार अदा करके उस किरदार को हमेशा के लिए जिंदा कर दिया। मीनू का किरदार शोखो चंचल लड़की का है जो पढ़ाई नहीं करना चाहती, बल्कि इसके बजाय वो शादी करने की ख्वाहिशमंद ताकि पढ़ाई से जान छूटे। मीनू का खानदान बहुत कॉम्प्लेक्स है।
ان کی دو دادیاں ہیں جو ایک ہی گھر کے الگ الگ پورشن میں رہتی ہیں اور آپس میں لڑتی رہتی ہیں، جبکہ دونوں کے پوتے پوتیوں کی آپس میں اچھی دوستی ہے۔ بس فاضی اور مینو ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے، کیونکہ فاضی کو مینو جیسی نالائق اور لاپرواہ لڑکیاں پسند نہیں تھیں، جبکہ مینو کو فاضی اس لیے پسند نہیں تھا کہ وہ اس کو ٹیوشن پڑھاتا تھا۔ مگر قسمت نے ایسا کیا کہ دونوں کا ایک ہی گھر میں رشتہ ہوا، اور پھر بارات کے دن ہی رشتہ ختم ہوا تو خاندان کی عزت کے لیے دونوں کا آپس میں نکاح کر دیا گیا، اور پھر جب انہیں محبت ہونے لگی تب دونوں کی دادیاں اس رشتے کے درمیان اپنی لڑائی لے آئیں۔ نمبر 6، خدا اور محبت، بہت مقبول ڈرامہ جو محبت کے جذبات سے بھرپور تھا۔ اس کا سیزن 3 2021 میں نشر ہوا اور حد سے زیادہ مقبول ہوا۔ اس ڈرامے کے اعتراضات اپنی جگہ، مگر ماہی کی کہانی ایموشن سے بھرپور تھی۔ ماہی اپنی دوست کی شادی میں آئی جہاں فرحاد سے اس نے فلرٹ کرنے کی کوشش کی۔ فرحاد اس سے محبت سمجھنے لگا اور اس کے پیچھے پیچھے ملتان چلا گیا، جہاں ماہی کا بڑا سا گھرانہ ہے اور وہ سید گھرانے کی بیٹی ہے جہاں پردے میں رہتی ہے۔ ماہی اسے دیکھ کر گھبرا گئی اور اسے جانے کا کہا، مگر فرحاد وہیں ملازم لگ گیا۔ ماہی کا کہیں رشتہ ہوا، وہ بہت خوش تھی، مگر فرحاد نے اسے بد دعا دی۔ شادی کے دن ہی اس کا شوہر مر گیا، جس کے بعد ماہی سسرال میں بیوہ کی زندگی گزارتی ہے، جبکہ فرحاد اس کی محبت میں مزار پر جا بیٹھتا ہے۔ نمبر 5، دل نا امید تو نہیں۔ دل نا امید تو نہیں ایک ماسٹر پیس تھا جس نے پرانے پی ٹی وی کے دور کی یاد دلا دی۔ کہانی 3 مختلف لوگوں کی تھی جو الگ الگ بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے تھے، مگر کہیں نہ کہیں وہ تینوں ایک ہی حادثے کا مختلف جگہوں پر شکار ہوئے۔ اصل کہانی اللہ رکھی اور جمی کی تھی۔ دونوں ایک ہی گاؤں میں پڑوسی تھے، وہ دونوں بھی سمگل ہوئے اور سال ہا سال کے بعد ملے۔ اللہ رکھی کی شادی بڑی عمر کے مرد سے ہوئی جس نے اسے کوٹھے پر بھیج دیا اور وہ وہاں سے جان بچا کر بھاگی، جبکہ جمی بچپن میں اسکول کے تشدد سے بھاگا تو راستے میں کچھ لوگوں نے اغوا کر کے سمگل کر دیا۔ دونوں اپنی اپنی جان بچا کر بھاگے اور ایک دوسرے کو ملے۔ زندگی کے بہت سے مشکل سفر کے بعد انہیں اب کچھ آرام ملا۔ نمبر 4، ڈنک۔ ڈنک کہانی حقیقی واقعے پر مبنی تھی جس میں عمل، جو کہ حیدر کی منگیتر اور کزن ہے، اس کی سفارش کے لیے پروفیسر کے پاس جاتی ہے۔ وہ پروفیسر اس کی سفارش ماننے سے انکار کر دیتے ہیں کیونکہ اس کے خلاف شکایت ہوتی ہے۔ عمل اپنی بات منوانے کے لیے پروفیسر پر الزام لگاتی ہے، جس کے بعد پروفیسر بدنام ہوتے ہیں اور وہ اس بدنامی کو برداشت نہیں کر پاتے اور خودکشی کر لیتے ہیں۔ حیدر کی شادی سے کچھ دن پہلے ہی اسے عمل کی حقیقت معلوم ہوئی تو اس نے شادی سے انکار کر دیا، مگر گھر میں کسی کو سچ نہیں بتایا۔ حیدر کے گھر والوں نے اسے برا بھلا کہہ کر عمل کی شادی حیدر کے بھائی سے کروا دی، جبکہ حیدر نے اپنی کلاس فیلو سے شادی کی تو لوگوں کو لگا کہ اس وجہ سے عمل سے شادی کرنے سے انکار کیا۔ عمل حیدر پر بھی الزام لگا گئی، جس کے بعد اس کو گھر سے نکال دیا گیا۔ حیدر کی بیوی نے اس کا ساتھ دیا اور حیدر نے اس کے خلاف کیس کر دیا۔ وہ سچا ہو کر بھی اکیلا ہی تھا۔ نمبر 3، پردیس۔ پردیس کہانی تھی پردیس میں رہنے والوں کی۔ کہانی میں 2 نسلوں کو دکھایا گیا۔ پہلے میں شائستہ لودھی اور سرمد کھوسٹ جو ایک کپل کے طور پر سامنے آئے۔ اس کا نام حسن تھا۔ حسن باہر کمانے چلا گیا کیونکہ وہ بڑا بھائی تھا اور سب کی ذمہ داری اس پر تھی، لیکن اس کی بیوی اکیلی رہ گئی جس کے ساتھ بہت سی زیادتیاں ہوئیں۔ اس کی بیٹی ایمن تھی جو پہلے باپ کی کمی محسوس کرتی، پھر ماں بھی کام میں مصروف رہتی، مگر حسن اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا، اس کا ہر معاملے میں ساتھ دیتا۔ ساس کی طبیعت خراب ہوئی تو وہ بچوں کو نظر انداز کر کے ان کی خدمت میں لگ گئی۔ بچے بڑے ہوئے تو بہت سی زیادتیاں ان کے دلوں میں تھیں۔ ایمن نے اپنے کزن سے شادی نہیں کی کیونکہ اسے باہر جاب کی آفر تھی، جبکہ ایمن اپنے کلاس فیلو سے شادی کرتی ہے مگر اسے بھی باہر جاب کی آفر آ جاتی ہے۔ نمبر 2، پھانس۔ پھانس کہانی ہے ایک ایسے لڑکے کی جو بظاہر ذہنی طور پر کمزور ہے مگر وہ اندر سے بہت چالاک اور شاطر ہے۔ اپنی ملازمہ کی بیٹی زیبا کے ساتھ زیادتی کرتا ہے مگر وہ معصوم بنا رہتا ہے، جہاں زیبا کے چیخ چیخ کے کہنے پر بھی لوگ یقین نہیں کرتے۔ پھر زیبا کی ماں جب اسے دیکھ لیتی ہے تب وہ زیبا کا ساتھ دیتی ہے، لیکن اس سے پہلے زیبا کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 1، فطور۔
फितूर कहानी है हैदर और दिलनशी की, जिनका माजी दर्दनाक था। हैदर अपनी कजन से मोहब्बत करता था, मगर वो उसे दौलत की वजह से छोड़ गई, जबकि दिलनशी और वहाज एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, मगर स्टेटस के फर्क की वजह से शादी ना की। हैदर की बहुत उम्र हो गई थी, मगर उसकी शादी कम उम्र दिलनशी से हुई। नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।